अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुईद पीरज़ादा इन वाशिंगटन, यूनाइटेड स्टेट्स। आज 15 दिसंबर 2024 है, इतवार का दिन है। इस वक्त पाकिस्तान में दोपहर है। ये दिन है यौम शुहदा का, पेशावर में, बाग़ नारान में, जहां आप सबको याद है कि फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान की कॉल पे पहले ये फैसला हुआ था कि 13 दिसंबर को पेशावर के अंदर एक बहुत बड़ा इज्तिमा होगा, जहां इमरान खान ने ये अपील की थी कि पूरे पाकिस्तान से लोग यहाँ पहुँचें। शुहदा इस्लामाबाद को, इस्लामाबाद के जो मार्टर्स हैं, उनको खराज तहसीन पेश करने के लिए, उनके घर वालों के साथ यकजहती के लिए, एक कौमी यकजहती के लिए पूरे पाकिस्तान से लोग यहाँ पहुँचे। फिर इस दिन को प्रॉबेबली लॉजिस्टिक रीजंस की वजह से इसे शिफ्ट कर दिया गया संडे को, 15 दिसंबर को, और आज इसका दिन है। मैंने पिछला वीलॉग भी इसी हवाले से किया था, जिसमें मैंने अपना ये एनालिसिस सामने रखा था कि क्यों पंजाब और आज़ाद कश्मीर के लोगों को बहुत बड़ी तादाद में यहाँ पर पहुँचना चाहिए। मैंने इस उम्मीद का इजहार किया था कि मुझे उम्मीद है कि जिस किस्म की फीलिंग खैबर पख्तूनख्वा के तूल और अर्ज़ में पाई जाती है इस्लामाबाद के मैसेकर के हवाले से, तो लाखों लोग, मैंने कहा था कि लिटरली मैं समझता हूँ कि कई लाख लोग जो हैं वो पेशावर में, बाग़ नारान में पहुँच सकेंगे, जो हयाताबाद 1 और 2 के अंदर है। ग़ालिबन बहुत बड़ा वो एक रकबा है, और मैं समझता हूँ कि पंजाब और आज़ाद कश्मीर से लोगों को यहाँ बहुत बड़ी तादाद में पहुँचना चाहिए और उनको अपनी यकजहती शो करनी चाहिए खैबर पख्तूनख्वा के लोगों के साथ, बिकॉज कॉज तो पूरे पाकिस्तान का है। और जो जुल्म सितम गुज़िश्ता 30 महीने में पंजाब में हुआ है, वो खैर खैबर पख्तूनख्वा में उस तरह का नहीं हुआ। जो दरवाजे लोगों के घरों के आधी रात के बाद तोड़े गए हैं, जहाँ माओं और बहनों और बच्चियों के सामने उनके बापों को, उनके भाइयों को उठाया गया है, वो जो इंटेंसिटी है जुल्म की और फैशिज्म की, वो तो पंजाब ने देखी है। लेकिन उसकी खातर खड़ा जो हुआ है वो खैबर पख्तूनख्वा खड़ा हुआ है। और इस्लामाबाद मैसेकर में अब तक जो 12 शहीदों के नाम हमारे सामने हैं, जो हमारे सामने बताया जाता है कि 200 के करीब लोग जो हैं वो लापता हैं, 5000 के करीब लोग जो हैं वो गिरफ्तार हैं, 100 से ज़्यादा बताया जाती है, बड़े कंजर्वेटिव ऑफिशियल फिगर्स हैं, गोली लगने से जो हैं वो ज़ख्मी हैं, उसमें से बहुत ही बड़ी तादाद डिस्प्रोपोर्शनेटली खैबर पख्तूनख्वा की है। तो खैबर पख्तूनख्वा ने अपना न सिर्फ हक अदा किया पाकिस्तान की खातर, बल्कि खैबर पख्तूनख्वा के लोग जो हैं वो पंजाब के लिए भी खड़े हुए हैं। इस निस्बत से मेरी दलील और मेरा आर्गूमेंट ये था कि पंजाब के लोगों को बहुत बड़ी तादाद में यहाँ पर पहुँचना चाहिए। अब ये जो वीलॉग मैं इस वक्त कर रहा हूँ, इसी कॉन्टेक्स्ट में मैं समझता हूँ कि मुझे कई घंटे पहले ये वीलॉग सुबह सुबह करना चाहिए था पाकिस्तान के हिसाब से, कहीं 6-7 बजे, लेकिन मैं इसमें लेट इसलिए हो गया कि गुज़िश्ता कई घंटों से मेरी कोशिश ये थी कि चंद ऐसी इंतहाई अहम मशरक़ वस्ता से जो रिलेटेड डेवलपमेंट्स हैं उन्हें मैं इसमें शामिल कर सकूँ, इनकॉर्पोरेट कर सकूँ, उसका एक मैं एक कोई फैक्चुअल सा, एक लॉजिकल एनालिसिस आपके सामने ला सकूँ। और जैसे कि आप मेरे पिछले, लेकिन मैं उनको शामिल इसमें नहीं कर पा रहा। इसका खालिस्तान ताल्लुक़ जो है यौम शुहदा से है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की और पाकिस्तान की सियासत से है। लेकिन मैंने चूँकि उसका ज़िक्र किया है, मैं थोड़ा-सा आपको उसका हिंट करा दूँ कि किस चीज़ के अंदर मैं गुज़िश्ता 24 घंटों से किस चीज़ को समझने के अंदर मैं फँसा हूँ। जैसे कि मैंने अपने जो पिछले 2-3 व्लॉग किए मशरक़ वस्ता के हवाले से, जो तब्दीली आई है बशर अल-असद की हुकूमत गिर जाने से मुल्क शाम में, मैंने आपको शुरू में ही कह दिया था कि इसके साथ ही शाम की रियासत का प्रैक्टिकली तौर पे ख़ात्मा हो गया है। यूँ तो बहुत से लोग खुशियाँ मना रहे हैं कि प्रिज़न खुल गए हैं, वहाँ पे कैदी जो हैं रिहा हो गए हैं, लेकिन शाम की तमाम तर जो सियासी ताकत थी मुल्क शाम की एक रियासत की हैसियत से, उसका ख़ात्मा हो गया। यूँ तो मगरबी ज़राए इब्लाग में आर्टिकल छपवाए जा रहे हैं कि इसका बहुत बड़ा विनर जो है वो तुर्की है, लेकिन तुर्की इसका विनर नहीं है। इसका असल विनर जो है वो ज़ायनिस्ट इज़राइल है। और मुझे शक ये है कि ये जो आर्टिकल छप रहे हैं न्यूयॉर्क टाइम्स और वाशिंगटन पोस्ट और बहुत से अखबारात में, जिनको मुसलमान अपनी सादगी और अपनी मासूमियत की वजह से बाय कर रहे हैं, वो भी शायद ज़ायनिस्ट लॉबी ही छपवा रही है। उसकी वजह यह है कि एज़ यू नो वेरी वेल कि मैं एक बड़ा ही कीन कीड़ा स्टूडेंट हूँ इस तारीख़ का, और मैं तो गुज़िश्ता कोई अब तकरीबन 3 हफ़्ते से मुस्लिम हिस्ट्री को बहुत ही गौर से पढ़ रहा हूँ। तुर्की के लिए सीरिया जो है वो कभी भी कोई पॉलिटिकल चैलेंज नहीं रहा है। 16वीं सदी के शुरू में जब ममलूक्स को शिकस्त हुई, जो इजिप्ट के ममलूक थे, तो सीरिया, सऊदी अरब, हिजाज़ का इलाका, इराक़ का बहुत सा हिस्सा और बहुत सा सेंट्रल एशिया का हिस्सा जो है, ट्रांस जॉर्डेनिया, ये सब का सब ऑटोमन्स के हाथ आ गया। और 1620 से या 1619 से, सॉरी 1519-20 से लेके, यानी 16वीं सदी के पहले हिस्से से लेके 20वीं सदी के शुरू तक, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर तक, सीरिया जो है अपने बाकी बहुत से इलाकों की तरह वो ऑटोमन सल्तनत उस्मानिया का एक सूबा था। जब सल्तनत उस्मानिया को फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में शिकस्त हो गई, उसके बाद उन्होंने अपनी तमाम स्ट्रेटेजिक कैलकुलेशन और कैलकुलस जो है वो तब्दील कर लिया तुर्की ने। तुर्की के लिए सीरिया कभी भी कोई मसला नहीं रहा, सीरिया कभी भी तुर्की के कैलकुलेशंस में भी नहीं रहा।
ترکی کے لیے تو سیریا کا مسئلہ صرف اس وقت کھڑا ہوا جب 2011-12 میں سینٹرل گورنمنٹ جو تھی ڈیمسکس کی، یعنی ڈیمسکس ایز اے سینٹر آف پاور جو ہے وہ کبھی بھی ترکی کے لیے اور انقرہ کے لیے چیلنج نہیں تھا. پرابلم صرف اس وقت ترکی کے لیے کھڑا ہوا جب سینٹرل گورنمنٹ جو تھی ڈیمسکس کی، اس کا ہولڈ اپنی پیریفری کے ایریا کے اوپر کمزور ہوا اور کرد اٹانومی کو ہوا ملی، اور پھر خاص کر کے امریکنز نے کردش نیشنلزم کو، سب نیشنلزم کو اٹھایا. در حقیقت کرد ایک بہت بڑی قوم ہے جو تقریباً 3-4 ملکوں کے درمیان میں بٹ گئے ہوئے ہیں. سلطان صلاح الدین ایوبی ایک کرد لیڈر تھے، تو قوم تو پریکٹیکلی طور پہ کرد جو ہے ان کا اپنا ایک صوبہ یا اپنی ایک ریاست ہونی چاہیے، لیکن کردوں کے علاقے اس وقت شام میں بھی ہیں، کردوں کے علاقے عراق میں بھی ہیں، کردوں کے علاقے ایران کے اندر بھی ہیں، اور کردوں کے علاقے جو ہیں وہ ترکی کے اندر بھی ہیں. جب بھی کرد نیشنلزم کو ہوا ملتی ہے یا وہ آٹونومی کی ڈیمانڈ کرتے ہیں تو ترکوں کو، ایرانیوں کو، عراقیز کو اور سیرین سبھی کو پریشانی ہوتی ہے. جب سیریا کی حکومت کمزور ہوئی تو ترکی نے انٹرفیرنس کرنی شروع کر دی، بیکاز وہ کرد نیشنلزم کا سر جو ہے کچلنا چاہتے ہیں، اسے کنٹین کرنا چاہتے ہیں. کیونکہ جو لوگ ٹرکش ہسٹری سے واقف ہیں گزشتہ 100 برس میں، سب سے بڑا اگر ٹرکش اسٹیٹ کو، بلکہ واحد کوئی اگر ان کو پیریفرل پرابلم ہے یا ان کے ہاں کوئی پرابلم ہے پولیٹیکل جینون طور پہ، تو وہ کردش نیشنلزم کا ہے. تو ترکی کا مسئلہ صرف کردوں کی حد تک ہے، لیکن اسرائیل جو ہے اس کے لیے سیریا اور ڈیمسکس ایز اے سینٹر آف پاور ایک بہت بڑا چیلنج تھا، جس سے اب اسرائیل نے کامیابی سے ختم کر دیا ہے. اور اب جب ڈیمسکس کا فال ہو گیا ہے تو اسرائیل مسلسل جو ہے، اسرائیل کے حوالے سے یہ خبریں چھپ رہی ہیں. پہلے امریکہ کے بڑے اخبار وال اسٹریٹ جرنل میں یہ خبر چھپی، اس کے بعد برطانیہ کا جو رائٹ آف دا سینٹر بہت ہی رائٹس قسم کا اخبار ہے، دی ٹیلی گراف UK جو ہے، اس میں بھی یہ انالیسس چھپا کہ اسرائیلی سورسز یہ کہہ رہے ہیں کہ پریزیڈنٹ الیکٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے اسرائیل کو گو اہیڈ دے دیا ہے کہ چونکہ ایران کا ایکسس آف ریزسٹنس، حزب اللہ، حماس، حوتیز سبھی کمزور ہو چکے ہیں، تو یہ بڑی رائٹ اپرچونٹی ہے کہ ایران کا جو نیوکلیئر سینٹرز ہیں نتانز اور فردوں میں، انہیں حملے کر کے اڑا دیا جائے. تاہم مسئلہ یہ ہے کہ یہ اسرائیل کے اندر اس قسم کی کیپیسٹی ہی نہیں ہے، چونکہ ایران کے یہ جو نیوکلیئر سینٹرز ہیں نتانز وغیرہ میں تقریباً 100 میٹر یعنی 90-100 میٹر نیچے ہیں زمین کے، اس کے اوپر پہاڑیاں ہیں، اور اسرائیل کے پاس ایسے ویپنز نہیں ہیں جو اتنی دور تک مار کر سکتے ہیں. اس کے لیے اسے امریکہ کی مدد چاہیے، B-52 بامبر چاہیے، اور ایک خاص قسم کے بامز چاہیے، بہت ہی ہیوی قسم کے بلاسٹ بام چاہیے، جو صرف امریکہ ہی مینوفیکچر کرتا ہے، جو صرف امریکہ ہی کی پوزیشن میں ہے، اور وہ اسرائیل کے پاس نہیں ہے. تو میں یہ سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا کہ کیا واقعی ہی پریزیڈنٹ الیکٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ فیصلہ کر کے گو اہیڈ دے دیا ہے زائنسٹ کو، اسرائیل کو، یا یہ ہے کہ زائنسٹ لابی بہت ہی چالاکی اور مکاری سے ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے کیس بنا رہی ہے، ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر پریشر ڈال رہی ہے کہ آپ ہمیں اس چیز کی اجازت دے دیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ ایران کو بہت بڑا پرابلم سمجھتے ہیں. لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کا ایک دوسرا پرابلم بھی ہے زائنسٹ پوائنٹ آف ویو سے، اور وہ پرابلم یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ بنیادی طور پہ جنگ کو ایوائڈ کرنا چاہتا ہے. وہ کسی بھی جگہ پہ ایک وائڈر بگر جو کائنیٹک کانفرنٹیشن ہے وہ نہیں کرنا چاہتا، اور اس کا ایک میٹر آف پرائڈ اس کے لیے یہی ہے کہ میں جنگیں شروع نہیں کرتا، میں جنگوں اور کانفلکٹ کو ختم کرتا ہوں. تو یہ وہ ساری ڈیولپمنٹس تھیں جن میں پھنسا ہوا تھا، جس کا کوئی مجھے ٹھیک طرح سے جواب جو ہے نہیں مل سکا. اس کے ساتھ ہی ساؤتھ کوریا کے اندر جو پریزیڈنٹ جنہوں نے مارشل لا لگانے کی کوشش کی تھی، ان کو ساؤتھ کوریا کی جو نیشنل اسمبلی ہے اس نے 2 دفعہ پچھلے 1 ہفتے میں امپیچ کر دیا ہے. پریزیڈنٹ کو سسپینڈ بھی کر دیا گیا ہے، پریزیڈنٹ کے خلاف کرمنل کیسز بھی ہیں. تاہم ان کی جو سپریم کورٹ ہے اس نے یہ فیصلہ کرنا ہے 6 مہینے میں کہ پریزیڈنٹ کو بالکل ختم کر دیا جائے اس کے آفس کو، کیونکہ پریزیڈنٹ 5 سال کے لیے الیکٹ ہوا تھا، یا 6 مہینے کے بعد اس کو معاف کر دیا جائے. اس وقت پریزیڈنٹ کی پریزیڈینشیل پاورز کو سسپینڈ کر دیا گیا ہے، اور جو پرائم منسٹر ہون ہے وہ اس وقت پریزیڈینشیل پاورز کا رول جو ہے وہ پلے کر رہے ہیں. میں یہ سمجھنا چاہتا تھا، جس کا مجھے ابھی تک کوئی کلیئر جواب نہیں مل سکا، کہ پریزیڈنٹ جس مارشل لا میں لگانے میں ناکام ہو گیا ہے، اور وہ نارتھ کوریا کو اپنے لیے ایک خطرہ بھی ڈسکرائب کر رہا تھا اور اپنی اپوزیشن کو نارتھ کوریا کا حامی اور ہمدرد کہہ رہا تھا، تو پریزیڈنٹ کی اس موو میں پریزیڈنٹ تنہا ہی تھا، کیونکہ اس کی پارٹی بھی اس کے ساتھ نہیں تھی، یا اس کے پیچھے امریکن انٹیلیجنس ادارہ جو ہے، انٹیلیجنس ایجنسی CIA کھڑی تھی. ابھی اس کا مجھے کوئی جواب نہیں مل سکا، لیکن میں ان چیزوں کے جواب ڈھونڈنے کی کوشش کر رہا ہوں. اس کے علاوہ 15 دسمبر کے علاوہ جب ہم یوم شہداء کی بھی میں بات کرنے لگا ہوں، 16 دسمبر کا دن ہمارے سامنے ہے. 16 دسمبر کا جو دن ہے اس کی ہماری تاریخ میں بہت سی وجوہات کی وجہ سے اہمیت ہے. ایک تو سقوط ڈھاکہ کا جو شیم اور جو تکلیف اور دکھ اور درد ہمارے سامنے ہے وہ ہے، اور پھر اس کے بعد 16 دسمبر کو آرمی پبلک اسکول کے اوپر جو بہیمانہ قتل عام ہوا بچوں کا، فیکلٹیز کا، پرنسپلز کا، اور وہ بھی ایک گیریزن ٹاؤن کے اندر، وہ دونوں چیزیں ہمارے سامنے ہیں. لیکن گزشتہ 30 مہینوں میں جو انتہائی پاکستانی سیاست کے تکلیف دہ
مناظر ہمارے سامنے سے گزرے ہیں اور جو ہم اس پورے پروسیس آف پین سے گزرے ہیں، اس سے ہمیں 16 دسمبر 1971 کو ایک نئے زاویے سے دیکھنے کا بھی موقع ملا ہے، اور میں اس حوالے سے بھی خاص آپ کے سامنے کچھ انالیسس جو ہے وہ لے کے آنا چاہتا ہوں۔ ایک پوائنٹ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، میں اب یہ سمجھتا ہوں کہ ہم نے 16 دسمبر کو جب بھی اپنی تاریخ میں ڈسکس کیا، اور میں نے تو جب سے ٹی وی پروگرام کرنے شروع کیے تقریباً ہر برس میں نے 16 دسمبر پہ پروگرام کیے، ہمارا تمام تر لینز اور فوکس جو ہے وہ صرف سرنڈر کے اوپر رہا۔ ہم سرنڈر کو ہی اپنا شیم سمجھتے رہے، ہم یہی سمجھتے رہے کہ یہی ہماری سب سے بڑی ناکامی تھی، اسی کا ہمیں دکھ تھا۔ اگر ہمیں سرنڈر نہ کرنا پڑتا تو شاید ساری چیزیں ٹھیک تھیں۔ جس اصل چیز کا ہمیں ماتم کرنا چاہیے تھا اور جو ہم نے کیا ہی نہیں، کہ ایسٹ پاکستانی بنگالی پاکستانی شہری تھے 16 دسمبر سے، اور ایسٹ پاکستان کے بنگلہ دیش بننے سے پہلے جس آزادی کے ساتھ ہم نے ان کا قتل عام کیا، 3 ملین تو نہیں لیکن لاکھوں لوگوں کا ہم وہاں پہ قتل عام ہوا، اور ہم کوئی پولیٹیکل مسئلے کا سیاسی حل نہ ڈھونڈ سکے، ہم نے اس کا ہتھوڑے سے حل ڈھونڈنے کی کوشش کی۔ اب گزشتہ 30 مہینے میں ہمیں پتہ چلا ہے کہ ہماری ایسا قوم مینٹیلٹی یہی ہے، اور یہ صرف کوئی پاکستان کی فوج ہی نہیں ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی فوج کے ساتھ کتنا زیادہ پاکستان کا اردو کا جو میڈیا بھی کھڑا ہے، اس میں ٹیلی ویژن اینکر بھی کھڑے ہیں، ان کے میڈیا ٹائکونز بھی کھڑے ہیں، آپ کے کاروباری تاجر حلقے بھی اس کے ساتھ کھڑے ہیں، آپ کا ہیومن رائٹ سوسائٹیز بھی فوج کے ساتھ کھڑے ہیں۔ تو پھر یہ مسئلہ صرف پاکستان کے جرنیلوں کا نہیں ہے، یہ ہماری کوئی ایک کلیکٹیو کانشیسنس اور مینٹیلٹی کا بھی مسئلہ تھا۔ تو اس پہ بھی میں نے بات کرنی ہے، اور میں بہت جلدی اس کے حوالے سے ویلاگس کروں گا۔ اب میں چلتا ہوں یوم شہداء کی طرف۔ یوم شہداء کے حوالے سے مجھے کچھ پریشانی بھی ہے، کچھ حیرانگی بھی ہے۔ جب میں نے اپنا پچھلا ویلاگ کیا اور میں نے اس امید کا اظہار کیا کہ خیبر پختونخوا سے لاکھوں لوگ جو ہیں وہ پشاور پہنچیں گے، تو اس کے بعد سے میں کم از کم توقع کرتا تھا کہ اب جو اگلے 24 گھنٹے ہیں، کیونکہ اس وقت تک تو پاکستان تحریک انصاف نے اس کا کوئی خاص چرچا کیا نہیں تھا، لیکن میں توقع کرتا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے تمام لیڈرز جو ہیں اس حوالے سے درجنوں ٹویٹ کریں گے، اور کوئی کرتا نہیں کرتا پاکستان تحریک انصاف کا جو آفیشیل ٹویٹر ہینڈل ہے اور جو ان کا آفیشیل یوٹیوب چینل ہے، وہ اس کے حوالے سے بار بار بلاسٹ کرے گا، وہاں پہ ویڈیوز نکالے گا، ایڈورٹائزمنٹ کرے گا، لوگوں کو کال دے گا، ایسی ایسی ویڈیوز ایشو ہوں گی اس کے حوالے سے جو لوگوں کو بلائیں گی، جو واٹس ایپ پہ خود بخود آپ کے واٹس ایپ کے اندر آپ ان کو دیکھ سکیں گے، بیکاز جب بھی ایک بہت بڑا ایڈورٹائزمنٹ بلاسٹ کیا جاتا ہے، کسی چیز کا چرچا کیا جاتا ہے، تو آپ اس کی عزت سے محروم جو ہے نہیں رہتے، وہ آپ تک پہنچ جاتی ہے وہ چیز۔ لیکن میں نے ایسی کوئی چیز ہوتے نہیں دیکھی۔ اگر یہ صرف میرا ذاتی تاثر یا انالیسس ہے تو میں معافی اس میں مانگتا ہوں، لیکن میں نے کم از کم کوئی فیل نہیں کیا کہ کوئی اس حوالے سے پاکستان تحریک انصاف نے کوئی بہت زیادہ بلاسٹ کیا ہو، نہ ہی پاکستان میں رہنے والے جو بہت سے ویلاگرز ہیں انہوں نے اس کے حوالے سے کوئی بہت زیادہ بات کی ہے، نہ ہی پاکستان کے میڈیا میں کوئی اس کے حوالے سے کوئی بہت زیادہ بات کر رہا ہے۔ وہ تو خیر انڈرسٹینڈیبل ہے، وہ بیچارے سارے کنٹرولڈ ہیں۔ لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ ایک پچھلا میں نے جب ویلاگ کیا، دیٹس انٹرسٹنگ کہ جب میں نے اپنے پچھلے 2 ویلاگ کیے تو میں باغ فاران کہتا رہا۔ وہ میں نے سننے میں میری غلطی تھی، کیونکہ ظاہر ہے میرے ذہن میں باغ ناران تھا ہی نہیں، تو میں نے باغ فاران کو جا کے گوگل پہ سرچ بھی کیا، مجھے باغ فاران پشاور کے حوالے سے کچھ بھی نہیں ملا۔ لیکن اب سے چند گھنٹے پہلے میں نے ایک دن پہلے کی، یا 14 گھنٹوں پہلے کی، کوئی 18 گھنٹوں پہلے کی علیمہ خان صاحبہ کی ایک پریس ٹاک میں نے دیکھی، عمران خان کی ہمشیرہ، جو لوگوں سے اپیل کر رہی تھیں کہ عمران خان یہ کہتے ہیں کہ آپ کو پشاور پہنچنا چاہیے یوم شہداء کے لیے، یہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ پھر انہوں نے ڈیمانڈز کی بھی وہاں پہ بات کی، تو لیکن اس وقت علیمہ کو یہ پتہ نہیں تھا کہ جگہ کا نام کیا ہے، تو پھر کہنے لگیں، ساتھ پہ جو کھڑے لوگ تھے ان سے کہنے لگیں وہ کون سی جگہ ہے جہاں پہ پہنچنا ہے۔ پھر کسی نے بتایا کہ باغ ناران ہے جہاں پہنچنا ہے، پھر وہ انہوں نے کہا کہ ہاں باغ ناران پہنچنا ہے۔ اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ کیا علیمہ کا قصور ہے کہ انہیں نہیں پتہ تھا، یا معید پیرزادہ کا قصور ہے کہ میں باغ فاران اس کو کہتا رہا؟ نہیں جناب، یہ قصور ہے اس انتظامیہ کا، اس ہوسٹ کا جس نے اس کو آرگنائز کیا ہے، یعنی خیبر پختونخوا کی پاکستان تحریک انصاف اور علی امین گنڈا پور کی حکومت اور پاکستان تحریک انصاف، جس نے اس کے حوالے سے کوئی اویئرنیس پیدا ہی نہیں کی، جس نے اس کے حوالے سے کوئی میڈیا بلاسٹ کیا ہی نہیں ہے، سوشل میڈیا کے اوپر انہوں نے اس کا چرچا کیا ہی نہیں ہے، جس کی وجہ سے لوگوں کو اس کا پتہ ہی نہیں ہے۔ بہت سال پہلے میں اسلام آباد کے اندر کنسلٹنگ کیا کرتا تھا، جس میں کنسلٹنگ سے زیادہ کام ایونٹ آرگنائزیشن کا ہوتا تھا۔ کنسلٹنگ کہنے میں تھی، ساری کنسلٹنگ اسی قسم کی تھی اسلام آباد میں، ایونٹ آرگنائز کروائیں، لوگوں کی ملاقاتیں کروائیں۔ تو ملاقاتیں جو ہم نے کروانی ہوتی تھیں وہ عموماً میریت یا سرینا ہوٹلز میں کرتے تھے، ہم نے کروانی کرتے تھے، تو لیکن کوئی پابندی نہیں تھی کہ آپ سرینا اور میریت میں ہی کریں، وہ کہیں پر بھی کروائی جا سکتی تھی۔ تو چونکہ سرینا اور میریت بہت مہنگے پڑتے تھے، میں نے کوشش کی کہ ہم اور وینیوز پہ کروائیں، لیکن جب ہم اور وینیوز رکھتے تھے تو لوگ وہاں پہنچنے میں ان کو بہت دقت ہوتی تھی، بیکاز حالانکہ اسلام آباد تو بڑا آسان ہے پہنچنا، اس کے باوجود لوگ جو ہیں ان کو وہ راستے نہیں ڈھونڈ سکتے تھے، ان کو سمجھ نہیں آتی تھی کہ F8 میں کہاں پہ پہنچنا
है, फ़लाँ कॉलेज में कैसे पहुँचना है, फ़लाँ यूनिवर्सिटी में कहाँ से पहुँचना है, वो या तो पहुँच नहीं पाते थे या बहुत लेट पहुँचते थे। तो जो लोकेशन होती है, उसकी अवेयरनेस होना जो है, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। तो अंडर द सर्कमस्टेंसेस मुझे थोड़ी-सी ख़ासी बल्कि परेशानी है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ ने बाग़-ए-नारान और यौम-ए-शुहदा के हवाले से कोई भी इसका चर्चा उन्होंने नहीं किया। अब इसके रिज़ल्ट्स क्या निकलते हैं, ये अगले चंद घंटे में हमें पता चल सकेगा। जो पॉज़िटिव चीज़ मैंने देखी, वो ये है कि उमर अयूब, असद कैसर और जनाब इसे कहते हैं हामिद रज़ा साहब जो हैं, साहिबज़ादा हामिद रज़ा, वो महमूद अचकज़ई साहब की रिहाइशगाह पे पहुँचे। वहाँ खड़े होके उन्होंने पहले मुलाकात की, उनको दावत दी कि आप बाग़-ए-नारान में पहुँचें यौम-ए-शुहदा के लिए, जो अकॉर्डिंग टू उमर अयूब महमूद ख़ान अचकज़ई ने कबूल कर ली। मुझे ये नहीं पता कि जमात इस्लामी को उन्होंने दावत दी, उन्होंने कबूल की कि नहीं, मौलाना फजल रहमान को दावत दी, उन्होंने कबूल की कि नहीं, ANP को उन्होंने दावत दी, उन्होंने कबूल की कि नहीं, और भी बहुत से धड़े हो सकते हैं। लेकिन बहरहाल महमूद ख़ान अचकज़ई ने उनकी दावत जो है वो कबूल कर ली। और उस मौके पे उमर अयूब ने एक प्रेस टॉक भी की, और उस प्रेस टॉक का मैं भी आपसे ज़िक्र करता हूँ। सो ज्यूरी इज़ स्टिल आउट कि क्या होता है यौम-ए-शुहदा के हवाले से अगले चंद घंटों में हमें पता चलेगा कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ ने यौम-ए-शुहदा को किस तरह से ऑर्गेनाइज़ किया है और उसका सम टोटल इफ़ेक्ट क्या है। मैंने जैसे पिछले व्लॉग में मैंने इस चीज़ को वाज़ेह किया था कि ये एक बहुत, इमरान खान ने शायद इसको खिराज तहसीन के हवाले से ही सोचा हो, ये हो सकता है कि उन्होंने भी ऐसे ही सोचा हो जैसे मैं सोचता हूँ, लेकिन ये पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के लिए मैं सोचता हूँ एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी थी, ये शो करने के लिए कि बावजूद इस्लामाबाद मैसेकर के पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ जो है वो ज़िंदा है, फंक्शनल है, फ़ाल है, पब्लिक को मोबिलाइज़ कर सकती है। और खैबर पख्तूनख्वा में जहाँ ना आंसू गैस चलनी है, ना जहाँ लाठी है, ना जहाँ गोली चलनी है, वहाँ बहुत बड़ी तादाद में लोग इकट्ठे होंगे शुहदा को खराज तहसीन पेश करने के लिए, पाकिस्तान के आइडिया के साथ यकजहती के लिए। और यही वो मोमेंट्स होते हैं जहाँ आप एक कौम होने का सबूत देते हैं। तो अब अगले चंद घंटों में पता चलेगा कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ ने यौम-ए-शुहदा को से किस किस्म का मैसेज जो है पाकिस्तान के जनरल साहिबान के लिए और लोगों के लिए जनरेट किया है। अब आए उस प्रेस टॉक की तरफ जो उमर अयूब खान, साहिबज़ादा हामिद रज़ा और असद कैसर ने जनाब महमूद खान अचकज़ई की रिहाइशगाह के बाहर की गुज़िश्ता 24 घंटों में। वैसे तो उमर अयूब खान बहुत अच्छा भी बोलते हैं, बड़े एतमाद से बोलते हैं, बहुत सुपर कॉन्फिडेंस से बोलते हैं, और उन्होंने वहाँ पे सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की तरफ भी उन्होंने इशारा किया। उन्होंने कहा कि इमरान खान ने जो मुतालबात दिए हैं, इन 2 मुतालबात हैं इमरान खान के कि जुडिशल कमीशन बनाया जाए 9 मई के हवाले से और 26 नवंबर के हवाले से, और हमारे जो पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं अंडर ट्रायल उनको रिहाई दी जाए। तो अगर ये मुतालबात हमारे ना माने गए तो हम 15 तारीख के बाद एक सिविल डिसोबीडियंस की मूवमेंट भी चला सकते हैं। इसका जिक्र उन्होंने ज़रूर किया। लेकिन जो चीज़ मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगी है, बहुत दिलचस्प लगी है, और ये दूसरी दफ़ा मैंने ये चीज़ नोट की है कि उमर अयूब जो हैं वो बहुत ही एहतमाद से, बड़े कॉन्फिडेंस से, बग़ैर घबराए हुए मिलिट्री ग्रेड वेपन्स का जिक्र करते हैं। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के किसी और लीडर ने इतना खुल के ये जिक्र नहीं किया कि 700 रेमिंगटन 700 स्नाइपर राइफल्स जो अमेरिका ने दी हुई हैं वॉर अगेंस्ट टेररिज्म के लिए, उनका इस्तेमाल हुआ। उसके अलावा M60 मशीन गन जो है उसका इस्तेमाल हुआ। कुछ और भी स्पेशल मिलिट्री ग्रेड वेपन्स जो हैं उनका इस्तेमाल किया गया 26 नवंबर में। लेकिन जब उनसे पूछा गया कुछ थोड़ा, तो सवालों के जवाब में उन्होंने ये कहा कि ये गोली जो है ये प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ जो है फॉर्म 47 का, उसके हुक्म के ऊपर और मोहसिन नकवी के हुक्म के ऊपर चलाई गई है। ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। ये पहली दफ़ा उन्होंने नहीं कहा, ये दूसरी दफ़ा उन्होंने कहा। यानी एक उनका कॉन्फिडेंस वो है कि उनके पास एक इजाज़त है कि वो बड़ा खुला मिलिट्री ग्रेड वेपन्स का नाम लेते हैं, और इससे ये पता चलता है कि उनको ये प्रिसाइज और स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन फ़ौज के अपने अंदर के सोर्सेज ने दी हुई है, और उनके पास ये इजाज़त भी है कि वो बग़ैर खौफ के इसका खुला वो ज़िक्र भी करते हैं, जो बड़ा अच्छा भी लगता है। लेकिन एट द सेम टाइम इसका तमाम तर मलबा जो हैं वो एक मासूम बेचारे शहबाज शरीफ और मोहसिन नकवी पे डालते हैं। हम ये अच्छी तरह जानते हैं कि शहबाज शरीफ के पे चेक में उसकी जो है ना कैपेसिटी नहीं है, उसकी औकात नहीं है कि इतने बड़े हज़ारों के मजमे के ऊपर शहबाज शरीफ जो है वो मिलिट्री ऑपरेशन का हुक्म दे सके। और वैसे भी कब पाकिस्तान के अंदर मिलिट्री ने किसी प्राइम मिनिस्टर के कहने पे कहीं पे मिलिट्री ऑपरेशन किया है, ये फ़ैसले वो ख़ुद करते हैं। थैंक्स टू दी ड्रॉप साइट जो स्टोरी है रायन ग्रेम और मुर्तज़ा हुसैन की, और उसके अलावा भी थैंक्स टू दी मिलिट्री सोर्सेस जो मुख्तलिफ तरीक़ों से हमें कन्फर्म कर चुके हुए हैं कि कैसे ये सारा का सारा ऑपरेशन जो है 25 तारीख को पाकिस्तान के आर्मी चीफ जो हैं जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब तमगा इम्तियाज़ मिलिट्री जो हैं उन्होंने इसकी इजाज़त दी। और गुज़िश्ता कई दिनों से, तकरीबन एक हफ़्ता पहले से इन लोगों का मूड बन रहा था कि हमने तहरीक इंसाफ को सबक सिखा देना है, इनका सर फाड़ना है,
کیونکہ یہ بار بار آ جاتے ہیں, یہ کیا سمجھتے ہیں, انہوں نے مذاق بنایا ہوا ہے, تو ہم نے ان کو ایک سبق جو ہے یہاں پہ سکھانا ہے. تو یہ سب چیزیں جو ہیں یہ ان کا ٹھیک ہے, ان کا تعلق کسی حد تک نون لیگ کی مینٹلٹی سے تھا, لیکن اصل میں یہ خالصتاً فوجی عسکری فیصلہ تھا. اور پھر یہ بھی ہمیں اب تو ڈراپ سائٹ کی سٹوری کی وجہ سے بھی ہمیں پتہ ہے, ویسے بھی ہمیں پتہ ہے کہ کیسے اس میں کوئی ایک ہی قسم کے پیراملٹری نہیں تھے, بلکہ اس میں ڈفرینٹ ملٹری کے جو ایسٹس اینڈ یونٹس ہیں ان کو اس میں استعمال کیا گیا. اس میں سگنل کور کا یوز تھا کمیونیکیشن بلاکیڈ کے لیے, اس میں انجینئرنگ کور کا استعمال تھا بلاکیڈ کے لیے, کلیئرنس کے لیے, اس کے اندر ISI کا یوز تھا, اس کے اندر SSG کے کمانڈوز کا یوز کیا گیا, اس میں پیراملٹریز جو ہیں رینجرز کی ان کا یوز کیا گیا. تو ان تمام تفصیلات کے مد نظر جب عمر ایوب جو یہ بات کرتے ہیں تو ذہن میں پھر یہی خیال آتا ہے کہ عمر ایوب جو ہیں وہ انڈر پریشر ہیں, اور خالی عمر ایوب ہی انڈر پریشر نہیں ہے کہ شہباز شریف پہ ملبہ ڈالا جائے یا PDM2 پہ یہ سارا ملبہ ڈالا جائے, بلکہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں بیرسٹر گوہر علی خان کی ایک پٹیشن ساٹ کمپلینٹ جو ہے وہ ایک انسداد دہشت گردی کی عدالت کے سامنے آئی ہے, جو بنیادی طور پہ تحریک انصاف کے جن ورکرز کو 26-27 نومبر کو گرفتار کیا گیا ہے ان کی رہائی کے حوالے سے ہے, لیکن وہاں ریسپونڈنٹ بنایا گیا ہے اور جس میں الزام یہ لگایا گیا ہے کہ یہ گولی جو ہے تحریک انصاف کے لوگوں پہ ان رائٹنگ جو یہ الزام ظاہر لگایا گیا ہے یہ شہباز شریف, محسن نقوی, خواجہ آصف تک کے حکم پہ کیا گیا ہے, یہ وہ اس کے ذمہ دار ہیں. لیکن اس کے ساتھ ہی اس میں پولیس کے بہت سے افسران کے نام بھی اس میں دے دیے گئے ہیں. اب پولیس کا یہاں پہ کیا رول ہے, میرے حساب سے تو پولیس کا کوئی زیادہ رول بالکل ہی نہیں بنتا. شہباز شریف کو اور محسن نقوی کو, چلیں خواجہ آصف کی تو حکومتی ذمہ داری بن جاتی ہے آرٹیکل 245 میں فوج کو بلانے وغیرہ کی, لیکن پولیس اس سارے آپریشن میں کہاں فٹ ہوتی ہے؟ دیٹ آئی لیو ٹو یور امیجنیشن. مجھے یہ سمجھ آ رہی ہے کہ تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے وہ انڈر سویئر پریشر ہے کہ اس نے سارا کا سارا ملبہ جو ہے وہ شہباز شریف اور اس کی حکومت کے اوپر پھینکنا ہے. جب اس کی سٹوری آئی ڈراپ سائٹ کی تو PMLN کے ایک سورس نے یا دوست نے مجھ سے کہا کہ شکر ہے ہماری جان اس میں سے بچ گئی ہے, کم از کم ڈراپ سائٹ نے سچ لکھ دیا, لوگوں کو پتہ چل گیا کہ اس کا ذمہ دار کون ہے. لیکن PTI کی لیڈرشپ جو ہے وہ بسط ہے, یہ ان کی مجبوری ہے, آپ سمجھ سکتے ہیں. ہمارا تو کام ہے کہ ہم انالیسس کریں, مجبوری ان کی مجھے سمجھ آتی ہے کہ مجبوری یہی ہے کہ اس کا سارا ملبہ جو ہے وہ شہباز شریف پہ پھینکنا ہے. اس کے ساتھ ہی جو افواہ مسلسل گردش کر رہی ہے اور جو اب ڈسکس بھی ہونے لگ گئی ہے ویلاگس میں, TV پروگرام میں, کہ شاید شہباز شریف کی حکومت کو پیک کرنے کا بھی پلان ہے اور اس کو بلاول زرداری سے ریپلیس جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے. اور تو شاید ایسا لگتا ہے کہ 26 نومبر کا ہی جو پورا سانحہ ہے اسے شہباز شریف کے اوپر پھینک کے شہباز شریف کی حکومت کو فارغ اسی پہ کیا جائے گا اور بلاول کو لایا جائے گا ایز اے ہیرو. لیٹس سی کیا ہوتا ہے. تھوڑا سا ہم کمپیریزن کرتے ہیں, موازنہ کرتے ہیں کہ پچھلے 24 یا 30 گھنٹوں میں پاکستان تحریک انصاف کے جو مختلف لیڈرز ہیں, جیسے عمر ایوب ہیں, ان کی جو پریس ٹاک ہیں, ان کی ٹیلی ویژن ٹاک ہے, وہ کس طرح سے عمران خان کی ہمشیرہ علیمہ خان کی جو ایشوز پہ پوزیشن ہے اس سے مختلف ہے, اور آپ کو کس قسم کی ڈائیورجنس جو ہے اس میں نظر آتی ہے. پچھلے 30 گھنٹوں میں علیمہ خان صاحبہ نے غالباً 2 دفعہ کم از کم انہوں نے پریس ٹاک کی ہے, جس کے کلپس میں نے دیکھے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے YouTube کے چینل کے اوپر. ایک ان کی پریس ٹاک جو چند گھنٹے پہلے کی ہے جس میں وہ کہتی ہیں کہ دشمن عمران خان کہتے ہیں کہ دشمن ہو کمینہ نہ ہو, دشمن ہو کمینہ نہ ہو. یہ 2 دفعہ ان سے جب سوال پوچھا گیا تو 2 دفعہ انہوں نے یہ جملہ دہرایا وہاں پہ, دشمن ہو کمینہ نہ ہو. یہ انہوں نے کیوں کہا؟ انہوں نے کہا کہ جس طرح سے عمران خان کو ٹریٹ کیا جا رہا ہے اس کے اندر ایک خاص قسم کی کمینگی جو ہے وہ نظر آتی ہے. چونکہ دسمبر کا مہینہ ہے, شدید ٹھنڈ ہے, عمران خان کا جیل کا جو سیل ہے ظاہر ہے وہ کھلا ہوا ہے, اس میں ہوا آتی ہے. ویسے تو پلاسٹک کی ایک جالی اس کے اوپر لگا دی گئی ہے, لیکن اوپر سے اس میں پھر بھی ہوا آتی ہے, بہت ٹھنڈ ہے. ابھی تک فارمر پرائم منسٹر آف پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا سیلیبریٹی جو ہے اس کے پاس موسم سرما کے کپڑے نہیں ہیں, اور وہ کپڑے کہا جا رہا ہے آ رہے ہیں, وہ افسروں کو دے دیے گئے ہیں, وہ پہنچے نہیں ہیں, وہ گم ہو گئے ہیں, ابھی دیکھ رہے ہیں. اسی طرح سے ذکر کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ دشمن ہو, عمران خان کہتے ہیں دشمن ہو کمینہ نہ ہو. اس کانورزیشن میں یہ جو پریس ٹاک ہے وہاں پہ بہت اچھا, میں کئی دنوں سے دیکھ رہا ہوں, ویسے تو میں عرصے سے ہی دیکھ رہا ہوں علیمہ خان کو بولتے ہوئے, لیکن گزشتہ چند دنوں اور ہفتوں میں دیکھ رہا ہوں کہ علیمہ خان نے اپنی جو کمیونیکیشن ایبیلٹی اور کیپیسٹی ہے اس میں انہوں نے بے انتہا اضافہ کیا ہے. جس چیز کا انہیں جواب دینا ہوتا ہے وہ دیتی ہیں, جس چیز کا ان کو جواب نہیں دینا ہوتا وہ نہیں دیتی ہیں, اور جو ان کو کہنا ہوتا ہے وہ وہاں پہ وہ کہتی ہیں. اور وہ کہتی بھی اس طریقے سے ہیں کہ وہ کسی کو افینڈ بھی نہیں کرتی, لیکن اپنا ایک پولیٹیشین کی طرح اپنا پوائنٹ آف ویو جو ہے وہ رکھتی ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ وہ یہ بھی کلیئر کرتی چلی جاتی ہیں کہ میرا رول صرف عمران خان کی بہن کا ہے, میں اس حوالے سے کنسرنڈ ہوں,
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बहुत सी और पॉलिटिक्स पे मैं कमेंट जो है वो नहीं करूँगी। यहाँ ताहम उनसे पूछा गया सवाल, जो मैंने प्रेस टॉक देखी है, कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडरान तो अब मसलसल एक मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं हुकूमत के साथ। तो उसमें अलीमा खान साहिबा ने अपने मखसूस एक्सप्रेशन से कहा कि मुज़ाकरात की कभी इमरान खान ने मुखालफत नहीं की, उन्होंने एक मुज़ाकरात की कमेटी भी बना दी है। और मैं आपको याद करवाऊँगा कि इस मुज़ाकराती कमेटी में 2 मज़ीद लोगों का इजाफ़ा कर दिया गया। एक तो बैरिस्टर हामिद खान साहब को इसमें ऐड किया गया है, उसके अलावा अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब जो हैं उन्हें भी इसमें ऐड कर दिया गया है। तो उन्होंने कहा कि उन्होंने कभी मुखालफत नहीं की, लेकिन मुज़ाकरात जब होते हैं कामयाब तो उसका एक माहौल होता है, उसके कुछ यानी सिम्पटम्स, उन्होंने ये लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किए, लेकिन उनका मतलब कहने का था कि उसके कुछ ऑप्टिक्स होते हैं। जिस माहौल में इस वक्त हम खड़े हैं कि अभी इन्होंने इमरान खान को अलकादर यूनिवर्सिटी ट्रस्ट केस में इंडाइट कर दिया है, जिस केस को ये चला रहे हैं, तो उसमें उन्होंने मायूसी का इजहार किया कि अगर ये मुज़ाकरात के हवाले से सीरियस हैं तो फिर ये दोनों चीज़ें आपस में सिंक नहीं करती। और मैं उनकी बात से एग्री करता हूँ, ये बात बड़ी एनालिटिकल है उनकी। और मैंने अपने पिछले वीडियो में भी आपको कहा था कि हर चीज़ का एक माहौल होता है। जब बर्फ़बारी होने वाली होती है तो पहले ठंड होती है, उस वक्त सूरज चिलचिलाती हुई धूप में बर्फ़बारी नहीं होती है, बारिश से पहले बादल आपको नज़र आते हैं या हवाएं वगैरह जो हैं वो चलती हैं। फिर मुज़ाकरात के हवाले से चंद मिनट के बाद उनसे फिर सवाल पूछा गया कि पीटीआई के लोग जो हैं मुज़ाकरात कर रहे हैं, तो अलीमा खान ने फिर ये कहा कि जनाब मुज़ाकरात किसी इशू के ऊपर होंगे ना, आखिर इमरान खान ने 2 डिमांड्स रखी हैं जुडिशल कमीशन के हवाले से, पॉलिटिकल प्रिजनर्स की रिहाई के हवाले से, तो उन डिमांड्स को लेकर ही आप मुज़ाकरात करेंगे। मुज़ाकरात किसी वैक्यूम में तो जो है वो नहीं हो सकेंगे। तो आपको एक डाइवर्जेंस नज़र आती है जब आप देखते हैं कि तहरीक इंसाफ के बहुत से लीडर्स, मैंने एक क्लिप देखा है शिफा यूसुफजई की जो एंकर पर्सन है, उनकी एक प्रोग्राम का जिसमें जरताज गुल साहिबा बैठी हुई हैं। अब शिफा यूसुफजई जो एज एन एंकर उनसे बार बार पूछती हैं कि जो आपके मुज़ाकरात हैं इसके नतीजे में अब फिर सिविल डिसोबीडियंस की मूवमेंट आपकी चलनी है या नहीं चलनी, तो जरताज गुल खासी बदहवासी का भी शिकार है, कन्फ्यूजन का है, लेकिन नम सम टोटल इफेक्ट उनका यह है कि इस स्टेज पे हमारी सिविल डिसोबीडियंस की मूवमेंट जो है वो नहीं चलनी है। अलीमा की प्रेस टॉक आप देखते हैं तो वो कहती हैं कि इमरान खान से मिलने के बाद कि इमरान खान ने कहा है कि अगर हमारे डिमांड्स को ये मीट नहीं करते तो फिर हमें सिविल डिसोबीडियंस की मूवमेंट चलानी चाहिए, जिसका पहला चीज़ ये है कि हम फॉरेन एक्सपर्ट्स को कहें कि आप रेमिटेंसेस जो है उनको महदूद करें, उसमें कमी करें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर्स जो हैं वो इस तरह से नहीं सोचते। मेरे सुनने में ही आया है कि चंद दिन पहले जब पॉलिटिकल कमेटी, कोर कमेटी की मीटिंग भी हुई तो वहाँ भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सारे ही लीडर्स का ख्याल ये था कि ये रेमिटेंसेस वाली जो हम बात कर रहे हैं ये प्रैक्टिकल नहीं है। लोग रेमिटेंसेस किसी पॉलिटिकल कंसिडरेशन पे भेजते नहीं हैं, वो अपनी ज़ाती ज़रूरत के हिसाब से भेजते हैं। तो हमारी अपील जो है इसका इम्पैक्ट नहीं होगा और इसमें हमारी सुबकी होगी, हम इनफेक्टिव लगेंगे। अब यहाँ पे 2 चीज़ें समझ आती हैं। एक चीज़ तो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लीडर्स हैं उनको डिक्टेशन दी जाती है, उनके ऊपर प्रेशर बहुत ज़्यादा है भाई लोगों का, और वो सिविल डिसोबीडियंस का नाम ही नहीं सुनना चाहते। वो ज़ाहिर है वो मैसेज ये भेज रहे हैं कि 2-3 दिन पहले आप देखें अंग्रेज़ी के बड़े अखबार एक्सप्रेस ट्रिब्यून जो है उसमें बाकायदा हेडलाइन थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये कन्वे कर दिया गया है कि सिविल डिसोबीडियंस की बात करना बंद करें तो फिर आपके साथ बातचीत हो सकती है। तो एक तो इस किस्म का प्रेशर है। दूसरा फिर यह है कि वो लॉजिकली भी ये सोचते होंगे कि हम इस पोजीशन में हैं ही नहीं कि हम सिविल डिसोबीडियंस के मुख्तलिफ स्टेप्स पे, ये फॉरेन रेमिटेंसेस पे कोई बहुत मौसर तरीके से असरअंदाज हो सकते हैं और इससे हम उल्टा जो है नाकाम लगेंगे, ये कमज़ोर लगेंगे। और इमरान खान ने कह तो दिया है और हम इसको इम्प्लीमेंट जो है वो शायद ना कर सकें। अब ये तहरीक इंसाफ की स्ट्रेटजी के अंदर एक कमज़ोरी ये हमेशा गुज़श्ता कई सालों से है कि बहुत सी चीज़ों का कह तो दिया जाता है लेकिन पहले उसको थिंक थ्रू नहीं करते हैं, और उसकी कोई हर चीज़ की एक तैयारी होती है, सिर्फ कहने से चीज़ें नहीं हो सकती। उसके लिए आपको एक कम्युनिकेशन करनी पड़ती है, एक फ़ज़ा हमवार करनी पड़ती है, लोगों को कन्विंस करना पड़ता है, उसके लॉजिस्टिक देखने पड़ते हैं। जिस तरह से अभी हम यौम शोहदा की हम बात कर रहे हैं कि यौम शोहदा की भी कोई तैयारी हमें नज़र नहीं आई है। बहरहाल आई विल कंक्लूड बाय सेइंग दिस थिंग कि अगर तहरीक इंसाफ के लीडर्स इन चीज़ों को समझ सकें, बावजूद इसका कि मैंने जिक्र किया कि प्रिजनर डिलेमा का वो शिकार हैं और डिसीजन पैरालिसिस उनका है, हर बंदा अपने जगह पे परेशान है कि मैं क्या करूँ, हर एक के ऊपर दबाव है। अगर वो प्रिजनर डिलेमा से निकल के यकजहती और इत्तेहाद का मुजाहरा कर सकें तो आज का जो यौम शोहदा है ये उनकी पॉलिटिकल इम्पैक्ट में बहुत ज़्यादा इजाफा करता। अब ये देखना है कि उन्होंने इसकी क्या प्रिपरेशन की है, कितनी मोबिलाइजेशन केपी से, पंजाब से और होती है आज़ाद कश्मीर के जो एडजेसेंट एरियाज़ हैं। अगर उसका इम्पैक्ट अच्छा होगा तो फिर पाकिस्तान के जर्नल को थोड़ा सा उनको सीरियसली लेंगे, वरना डिक्टेशन में और ज़्यादा शिद्दत से इजाफा हो जाएगा। लेट्स सी कि अगले चंद घंटों में हमें क्या हमारे सामने सूरत हाल आती है।